کو बनाकर पेश नहीं करना चाहिए, क्योंकि उनसे बहुत से लोग मुतासिर हो सकते हैं और मुकल्लिद बन सकते हैं। देखिए, यहाँ पे हम इस्लाम का जो कंसेप्ट है, हम अल्लाह ताला के गॉड के एग्जिस्टेंस के अंदर बिलीव करते हैं। मतलब हम इस चीज को हीरो बना के पेश कर रहे हैं। मतलब बात क्या है कि जो बात है, जो जो चीज जीती है वहां पर, वो ये है कि बिलीफ इन गॉड जो है ना, जो हक है, जो सच्ची बात है कि अल्लाह का वजूद है, ये बात की जीत के ताल्लुक से बात हो रही है। और यहाँ पर हम जो बात कर रहे हैं, किस तरह से इनके जो सारे होश उड़ गए जावेद अख्तर के, और जो बातिल जो अकीदा लेकर आए हैं, जो एथिज्म का अकीदा है इनका, जो इल्हाद का अकीदा है, उसके होश उड़ने की बात कर रहे हैं हम। यहाँ पे हम देवबंदियत और एक शख्सियत, ये क्या है ना, हमारे यहाँ हीरो वर्शिप का बहुत ज्यादा मामला है कि कोई एक शख्स को आके कोई बात कर रहा है ना, तो सब लोग हीरो वर्शिप में लग जाते हैं, उस शख्स की तारीफ करना वगैरह। लेकिन हालांकि जो सही बात है वो सही है, जो नहीं सही है वो नहीं सही है। हम लोग तो मानते हैं भाई, यहाँ दिन रात हमारे जो स्ट्रीम्स है इसके अंदर हम लोग तकलीद का रद्द करते हैं, ज़ईफ़ और मौजू हदीस पे नहीं चलना है, और जो सारे जो जो अशरी अकीदा है, जो सारे अकायद है जो देवबंद जो मानता है, हम लोग तो उसके बार बार रद्द करते हैं। और ये ऑब्जेक्टिवली क्यों? क्योंकि ये भी खैर खाई है, हमारी खैर खाई है कि भाई सही हदीस पे चलो। यहाँ पे तबसरे कर रहे हैं भाई, कौन ये क्या हीरो बनाने के लिए यहाँ थोड़ी बैठे हुए हैं। हीरो बनाना हो 2 मिनट बोल के खत्म कर देते। यहाँ एक एक बात पे तबसरा हो रहा है, उस पे जो है अपनी अपनी मालूमात लोग शेयर कर रहे हैं। इसको आप हीरो बनाने से क्यों ताबीर कर रहे हैं? यहाँ कौन किसको हीरो बना रहा है भाई? यहाँ बातों को सुना जा रहा है, उस पर तबसरा किया जा रहा है, मालूमात का इजाफा किया जा रहा है, कोई बात वाज़ेह नहीं उसकी वजाहत की जा रही है, तो वो बातें हो रही हैं। हीरो बनाना या जीरो बनाने की बात कहाँ हो रही है यहाँ पे? मुझे तो ये डर है कि ये ना कह दे कि भाई ऐसा कर कुछ लोग मुसलमान ना हो जाए। मतलब ये जुमला कैसा बोला जा रहा है भाई? मतलब हम सलफी है ना, तो क्या सलफियत का आखिर मफहूम है? किसी शख्स ने क्या काम किया है? आया देवबंदियत का दिफा करने गया था आदमी, तकलीद का दिफा करने गया था, वहदतुल वजूद का दिफा करने गया था, किस बात का दिफा किया शख्स ने? तो और हीरो किसको कहते हैं भाई? हीरो क्या बनाना, हीरो क्या बनाना भाई? सिर्फ कुछ मुस्बत बातें जो उन्होंने पेश की, हमने कहा माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये ठीक है, और जहां कुछ कमजोरी है हम कहते हैं कि नहीं इससे एतराज करना चाहिए, इसको हीरो बनाना कहा जा रहा है। तो भाई ये तो फिर आपको दायरे इस्लाम से खारिज करना पड़ेगा ना उनको। आप कहते हो मुसलमान है, तो फिर मुसलमान कहना भी तो जुर्म हो जाएगा इस तरह से। जब किसी को मुसलमान आप कह रहे हैं, तो मुसलमान कहने का मतलब हो गया कि उससे आगे सलाम करेगा, मुसलमान कहने का मतलब हो गया मुसलमान के हुकूक अदा करेगा, मुसलमान कहने का मतलब हो गया उससे मुलाकात करेगा, उससे एक दर्जे में ताल्लुक रखेगा। मुसलमान कहने का मतलब, और अगर अहले सुन्नत के कमरे में एक बड़ा दायरा अहले सुन्नत का है, उसमें शुमार करते हैं, तो उससे वो सुलूक करेगा। यानी जिस जो नाम आप देंगे ना, उससे वो सुलूक हो जाएगा। तो आप कहिए मुसलमान का भी नाम ना दो किसी को, अहले सुन्नत का नाम भी ना दो किसी को, तो ये कैसे हो सकता है भाई? ये एक आदमी का जो हक है, जो मुसलमान का हक है, उसे हक देना पड़ेगा। जो सच है उसे तो मानना पड़ेगा, उसका एतराफ करना पड़ेगा। तो एक बड़े स्टेज पर एक मुश्तरका जो बयान था, मुश्तरका जो हमारा अकीदा है, उस अकीदे का अगर वहां दिफा हो रहा है और उसकी थोड़ी सी तायीद हो गई, तो इसको हीरो बनाना कहते हैं आप, इसको हीरो बना के पेश करना। कौन ये, मतलब ये कौन साहब हैं जिन्होंने ये बात कही? यानी ये बयानिया है, एक नैरेटिव है, कुछ लोग पेश कर रहे हैं इसको कि इनको हीरो बना के पेश किया जा रहा है। हीरो बना के पेश करना, ये जुमला इंतहाई निगेटिव है, इंतहाई मनफी जुमला है। यहाँ पे एक चीज को तस्लीम किया जा रहा है और उसका बल्कि तज्जिया हो रहा है। यहाँ तो पूरी स्ट्रीम में सिर्फ तज्जिया हो रहा है, सिर्फ तज्जिया हो रहा है कि तज्जिया किया जा रहा है एक एक लफ्ज का। अब एक लफ्ज ये सही है और ये गलत है, किसी का हम जवाब भी देते हैं ना, किसी का हम जवाब भी, किसी मुलीद का जवाब देते हैं, किसी बिदाती का जवाब देते हैं, तो वहां भी कहते हैं कि इसकी इतनी बात तो कुरान और सुन्नत के मुवाफिक है, लेकिन यहाँ इसने डंडी मारी है, या जो कुरान और सुन्नत के मुवाफिक है वहां छोड़ देते हैं, जो मुखालिफ होता है उसका जवाब देते हैं। ये तो हमारा तरीका है, तजज़िये में यही काम कर रहे हैं हम, शुरू से अब तक हमने यही किया है कि जहां कोई जो है एतराज नहीं है हम वहां छोड़ दे रहे हैं, या कह रहे हैं ये बात सही है, और जहां एतराज है हम वहां एतराज कर रहे हैं, वहां तज्जिया कर रहे हैं। तो इसको हीरो बना के पेश करना तो नहीं कहते। एक बात याद आ रही है, हम लोग सनाबिल में पढ़ते थे, तो शेख अब्दुल हमीद रहमानी रहमहुल्लाह कई बार हमारे यहाँ दर्स देने आते थे। एक बार उन्होंने वहीदुद्दीन खान की किताब इस्लाम और इल्म जदीद का चैलेंज, बाद में उन्होंने नाम बदल दिया, उसका नाम बाद में पड़ा मजहब और इल्म जदीद का चैलेंज, इसका हवाला देते थे कि इस किताब को पढ़ना चाहिए। हालांकि वहीदुद्दीन खान मुनहरिफ अफकार का मालिक है, बहुत सारी इनहराफात हैं, बहुत ज़्यादा खलल है उसके अकीदे में भी और मसलक में भी, बहुत सारे इनहराफात। इसके बावजूद भी ये जो किताब रद्द इल्हाद पर है, यानी मुल्हिदीन के खिलाफ इल्हाद पर रद्द में बहुत बेहतरीन किताब मानी जाती है वहीदुद्दीन खान की। तो इस किताब को पढ़ने के लिए सजेस्ट हमको कौन करता था? शेख अब्दुल हमीद रहमानी रहमहुल्लाह, जिनके मनहजी होने में किसी को शक नहीं है,
جو عقید و منہج کے بہت بڑے دائی تھے، لیکن جب اس فیلڈ کی بات آتی تھی الہاد تو ہمیں یہ کتاب ریفر کرتے تھے، اور سنابیل کی لائبریری میں تھی، ہم نے پڑھا ہے، میں نے خود پڑھا ہے، اور آج بھی وہ کتاب انشاءاللہ میرے خیال سے ہوگی وہاں پہ۔ تو اس کا یہ مطلب تو تھوڑی ہے کہ رحمانی صاحب نے، رحمانی رحمہ اللہ نے ہیرو بنا دیا وحید الدین خان کو، ایسا تو نہیں ہے۔ ایسے عربی زبان کی بات آتی تھی تو طٰہٰ حسین کا وہ حوالہ دیتے تھے کہ عربی میں بڑا ماہر ہے، بلکہ عربی کا حمید کہا جاتا ہے، لیکن وہ شخص سورہ کہف کی حقیقت کا منکر ہے، یعنی وہ ملحد تو جانے دیے، قرآن پہ اعتراض کرنے والا شخص بہت بڑا منحرف، لیکن عربی لینگویج کے حساب سے کہتے تھے کس کو، اس کی عربی بہت اچھی ہے، اس کی تعریف کرتے تھے، تو اس کا مطلب نہیں کہ اس کو ہیرو بنا رہے ہیں۔ تو کسی خاص معاملے میں اگر کسی نے تعریف بھی کر دیا تو آپ یہ کہیں گے کہ وہ ہر معاملے میں ہیرو بنا رہے ہیں کہ جائیں اس کو۔ اب دیکھیے وحید الدین خان کی جو تعریف کر دیا شیخ رحمہ اللہ نے، اب کیا کہیں گے کہ اس سے یہ فتنہ پھیلے گا کہ جا کے سب لوگ وحید الدین خان کے مقلد ہو جائیں گے، جا کے وحید الدین خان کے پیروکار بن جائیں گے، ایسا تو نہیں کہتے۔ تو ہر چیز کو اس کے سیاق میں دیکھنا چاہیے کہ ایک آدمی کیا کہہ رہا ہے، کیوں کہہ رہا ہے، کیا اس کا مقصود ہے، اس کے ساتھ انصافی کرنا چاہیے۔ اس طرح سے آ کے لیکچر نہیں دینا چاہیے کہ کسی کو ہیرو بنا رہے ہیں، زیرو بنا رہے ہیں۔ اچھا، آپ اس مسئلے میں بھی آپ امام ابن تیمیہ وغیرہ کیا دیکھیں گے تو اس طرح کا انصاف ہم ان کے یہاں بہت ملے گا۔ جیسے انہوں نے بہت سادات جو اشاعرہ ہیں جیسے ابو بکر باقلانی ہے یا امام جوینی وغیرہ ہیں، آپ دیکھیں گے کہ باوجود اس کے کہ ان کے افکار کا رد کیا ہے، لیکن آپ بہت سارے مقامات پر دیکھیں گے کہ کچھ چیزوں میں ان کی تعریف بھی کی ہے۔ خود امام ابن تیمیہ جو ہے وہ لکھتے ہیں ثم انہ ما من هؤلاء الا من له في الاسلام مساع مشکورہ وحسنات مبرورہ وله في الرد على كثير من اهل الالحاد والبدع والانتصار لكثير من اهل السنة والدين ما لا يخفى على من عرف احوالهم وتكلم فيهم بعلم وصدق وعدل وانصاف۔ اس میں امام ابو بکر باقلانی اور امام جوینی وغیرہ کے بارے میں امام تیمیہ فرما رہے ہیں، یہ کہنا ہے ان کا کہ یہ سارے لوگ جو ہیں ان کی اسلام میں بہت ساری ایسی کوششیں ہیں جو قابل شکر ہیں اور بہت ساری نیکیاں ہیں، بلکہ اہل الہاد اور اہل بدعات کے رد میں ان کا ایک اچھا خاصا کام ہے۔ وَلَهُ فِي الرَّدِّ عَلَى كَثِيرٍ مِّنْ أَهْلِ الْإِلْحَادِ وَالْبِدْعِ وَالْانْتِصَارِ لِكَثِيرٍ مِّنْ أَهْلِ السُّنَّةِ وَالدِّينِ، یعنی یہاں پر جو اہل الہاد کے خلاف ان کا کام ہے، گرچہ کہ یہ اشعری ہیں لیکن اہل الہاد کے خلاف جو ان کا کام ہے اور بدعتوں کے رد کے ان کا کام ہے، اور اہل سنت اور اہل دین کی بہت ساری باتوں کی نصرت میں جو کام انہوں نے کیا ہے، فرما رہے ہیں کہ یہ اس شخص پر مخفی نہیں ہے جو ان کے حالات سے واقف ہے۔ اس کے علاوہ بھی آپ دیکھیں گے کہ اور بہت سارے لوگ ہیں جن کی تعریف گرچہ کی ان کا رد بھی کیا ہے، جیسے ابو الحسن اشعری ہے یا امام غزالی ہے یا امام رازی ہیں، آپ کو امام ابن تیمیہ کی کتابوں میں ان کی بھی تعریف مل جائے گی کہیں کہیں، مطلب جو ان کی قابل تعریف بات ہے، جیسے کہیں انہوں نے کہہ دیا کہ یہ جھوٹ نہیں بولتے تھے، کہیں کہہ دیا کہ یہ ذہین تھے، علم کے طلبگار تھے، امور میں تحقیق کرتے تھے اور حق بات جاننے کی کوشش کرتے تھے، تو بہت ساری چیزیں، حتیٰ کہ آپ دیکھیں گے کہ خوارج کے بارے میں بعض محدثین نے یہ تعریف کی کہ بھائی وہ جان بوجھ کر کے جھوٹ نہیں بولتے تھے، یعنی سارے طبقوں میں مسلمانوں کے خوارج ایک ایسا طبقہ ہے جس نے بالکل نہیں یا بہت کم حدیثیں گھڑی ہیں دین کے لیے، کیونکہ ان کا جھوٹ بولنا صراحت کے ساتھ کفر تھا۔ تو کہیں اگر اہل الہاد کے مقابلے میں کوئی آدمی ایسا کھڑا ہے جس کے یہاں بدعت بھی پائی جاتی ہے تو اہل الہاد کے مقابلے میں تو اس کی کوششوں کی تعریف کرنے کا ہم کو ثبوت بھی مل رہا ہے یہاں پر۔ جی میں یہ بتا دوں کہ بھائی نے تو سوری کہا ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ میں سوری تھا ہوں، غلطی ہو گئی۔ بھائی آپ اپنا سوال تو نہیں شاید پوچھ رہے ہوں گے، کیونکہ آپ نے بھی کہیں کچھ ایک پروپیگنڈا سنا ہوگا انٹرنیٹ پہ آج کل جو چل رہی ہے باتیں بعض، تو آپ نے سوال پٹ اپ کیا، ہم نے اس کا جواب دیا، اور ہم بھی جو کہہ رہے تھے ہم آپ کو ٹارگٹ نہیں کر رہے تھے، ہم ایسے سوچ رکھنے والے لوگوں کے بارے میں کہہ رہے تھے، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ کسی کو ہیرو بنایا جاتا ہے تو اس کا رد نہیں کیا جاتا ہے، یہاں تو ہم بہت ساری باتوں کا رد کر رہے ہیں نا، کل بھی کچھ باتیں ایسی آئیں، ہم نے کہا کہ یہ بات مطلب صحیح نہیں ہے، شروعات میں بھی ہم نے کچھ باتوں کا رد کیا، کچھ باتیں جو قابل تعریف نہیں ہے یا جہاں پہ تحفظات ہیں، کوئی اندیشہ ہے، خدشات ہے، تو اس کا بھی اظہار کر رہے ہیں، اس کو ہیرو بنانا تھوڑی بولتے ہیں۔ جی بالکل۔ اور یہ تجزیہ اور تبصرے کی مجلس ہے نا، یہاں کہاں کسی کی تعریف کرنے کے لیے ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تجزیہ اور تبصرے کی مجلس ہے۔ اس کلپ کی فل ویڈیو دیکھنے کے لیے